भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान के अंदर 20 पाकिस्तानियों को कत्ल करने का एतराफ़ किया है। उनका ये बयान बरतानवी अखबार में शाया होने वाली रिपोर्ट के एक दिन बाद सामने आया है, जिसमें कहा गया था कि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने पाकिस्तान में 20 अफराद को कत्ल किया। 2020 से लेकर अब तक की बात की गई है और इसके शवाहिद भी मौजूद हैं। ऐसा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुआ, इससे पहले हमने देखा कि अमेरिका और कनाडा भी भारतीय खुफिया एजेंसी पर उनके मुल्क में किसी को भी मारने या मारने की कोशिश करने के इल्ज़ामात आयद कर चुका है। अब हमारा सवाल ये है कि आलमी सतह पर सबूत भी मौजूद हैं, उसके बावजूद भारत के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? सलमान साहब, किसी भी मुल्क के अंदर कोई दूसरा मुल्क उनके शहरी को निशाना बनाता है तो ये बैनुल अक़वामी सतह पर एक कवानीन की खिलाफ वर्जी है। आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? हमारे पास सबूत भी हैं, फिर भी भारत हमें आंखें दिखा रहा है। देखें, ये भारत का नया तर्जुमान और उसकी नई पॉलिसी ये शुरू कहाँ से हुई? ये पुलवामा वाक़े के बाद उन्होंने अपनी एक स्टेट पॉलिसी बनाई है कि वो किसी भी मुल्क के अंदर अपने सियासी मुखालफिन की एक टारगेट किलिंग कर सकते हैं, और पाकिस्तान के अंदर ये टारगेट किलिंग हुई है। और आपको याद होगा कि आज से कोई चंद माह पहले पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा ने अपने 2 शहरियों की टारगेट किलिंग के हवाले से शवाहद फराहम किए थे। और इससे पहले आप देख लें कि पाकिस्तान के अंदर कलबोशन नेटवर्क था, वो भी एक दहशतगर्दी का नेटवर्क था। बलूचिस्तान के अंदर, कराची के अंदर मुख्तलिफ मुकामात पर वो लोग दहशतगर्दी को मुनज़्ज़म करते थे, बड़े वाक़यात रुलवा करते थे। और पाकिस्तान ने उस वक़्त भी शवाहद जो है वो बैनुल-अक़वामी फोरम पे रखे, लेकिन आज तक भारत की पकड़ नहीं की जा सकी। क्यों कर नहीं की जा सकी? इसलिए कि बाज़ आलमी ताकतों के वहाँ पर वेस्टर्न इंटरेस्ट हैं और वो इंडिया को अपनी बंडी समझते हैं। इस सारे खित्ते की अगर सूरत हाल उठा के देख लें तो कोई एक हमसाया मुल्क ऐसा नहीं है जो भारत के इस तर्ज अमल से उसे ठेस ना पहुंची हो। दहशतगर्दी के लिए वो इससे पहले अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करता रहा है, और अफगान बॉर्डर जो हमारा इसलिए सेफ नहीं है कि वहाँ पर एनडीएस का और राह का एक नेक्सस है, और एनडीएस को मुनज़्ज़म खुद राह ने किया है दहशतगर्दी के। सलमान साहब, आप ये सब बातें दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन जो ये बयान है ना, इसकी टाइमिंग को बड़ा अहम करार दिया जा रहा है, क्योंकि इस वक्त इंतखाबात भी होने हैं इस साल भारत में। तो इंतखाबी मुहिम में हमने देखा है कि एक एंटी पाकिस्तान स्टांस हमेशा रहता है। देखें, ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जो अपनी इंतखाबी कैंपेन में अपने एक हमसाये को टारगेट करता है। मैंने इसलिए पुलवामा का जिक्र किया है। पुलवामा के वक्त भी इंडिया में इलेक्शन होने जा रहे थे, और खुद इंडियन अखबारात के अंदर ये रिपोर्ट शाया हो चुकी है कि पाकिस्तान का उसमें कोई तल्लुक ही नहीं था। और वो हर दफ़ा बीजेपी का एक माइंड सेट है कि वो एक बड़ा इशू क्रिएट करती है, और वहाँ का हिंदुत्व का जो एक है उनका, उसको वो उजागर करके एक इंतहा पसंदी की रुझान को आम करती है। और भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है। देखिए, ये बात क्या दुनिया को बावर नहीं करवानी चाहिए कि कौन शख्स था जिस पर अमेरिका के अंदर, बरतानिया के अंदर, कनाडा पे पाबंदी थी? उसके दहशतगर्दी रुझानात के हवाले से, उसकी शिद्दत पसंदी के हवाले से वो नरेंद्र मोदी थे कि वो जिस फलसफे को आम करते नजर आते थे। गुजरात के अंदर उन्होंने कितना मुसलमानों का, मैं समझता हूँ कि इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन असल बात यह है कि जब हम इस रिपोर्ट पे डिस्कशन कर रहे हैं, इस तरह के मामलात का जो सद्देबाब है वो कौमी इत्तेहाद, यकजहती और फौज के पीछे खड़े होने में है। देखें मरियम, हमारा कौमी अलमिया ये है कि माजी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर कभी ये सूरत हाल तारी नहीं हुई, और जब भी दुश्मन ने पाकिस्तान को ललकारा है तो कौम अपनी फौज के पीछे खड़ी हुई है। और आज सियासी बदकिस्मती है कि आज पाकिस्तान के अंदर ऐसी सियासी क़यादतें मौजूद है कि पाकिस्तान के सिपा सलार को कंट्रोवर्शियल बनाती नजर आती है। मैं समझता हूँ कि ये जो उनके वज़ीर दिफा ने बात की है, इसको संजीदगी से लेने की जरूरत है। और बात इसलिए संजीदगी से लेने की जरूरत है कि माजी के अंदर उन्होंने पुलवामा का ड्रामा करके पाकिस्तान के साथ शरारत करने की कोशिश की थी, और बालाकोट के महाज पर एक शरारत की थी, लेकिन पाकिस्तान की एयरफोर्स ने 24 घंटे के अंदर उन्हें ऐसा जवाब दिया था कि दोबारा वो जारहियत की जरूरत नहीं करेंगे, लेकिन दहशतगर्दी वो करवा सकते हैं। इसलिए उनका माइंड सेट जवाब देने की सलाहियत तो भरपूर है हमारे पास, और इस पर वज़ीर दिफा ने भी भरपूर रद्द-ए-अमल का इजहार किया। लेकिन साफ़ी साहब, जो दफ्तर खारजा की जानिब से सिर्फ इसकी मजम्मत की गई है और कहा गया कि आलमी बरादरी भारत से जवाब तलब करे, क्या हमारा काम सिर्फ यही है कि हम आलमी बरादरी को जगाएं कि भाई आपने जवाब तलब करना है, हमारे पास सबूत हैं, हम किस फोरम पर लेकर जाएंगे, और जाके भारत से कोई पूछने वाला नहीं है? देखिए, फोरम्स
پہ تو تمام پہ ہم گئے ہیں، ڈوزیئر ہم نے پیش کیے ہیں، نہ صرف ایسے واقعات کے خلاف بلکہ کشمیر کے حوالے سے قراردادیں موجود ہے، بھارت کی دراندازی کی حوالے سے پاکستان نے کئی شواہد دیے ہیں، لیکن اس سے مسئلہ ہمارا حل نہیں ہو رہا، لیکن دن بدن اس پہ اضافہ دیکھنے میں ضرور ہوا ہے۔ یہ وہی ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات، وہ سرزوری پہ ہے، سینہ زوری پہ ہے، اور ہم جو ہے ہم نے ایک معذرت خواہانہ رویہ اختیار کیا ہے۔ ہم اپنے مسلمان پڑوسی ملک ایران کی دراندازی پہ فوری طور پر تو رد عمل دکھا دیتے ہیں اور وہاں پہ فضائی حملے کر دیتے ہیں۔ افغانستان سے جب ہمیں شکایت ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی ہم بمباری کر دیتے ہیں، لیکن جب بھارت کے وزیر دفاع چلے 4 اپریل جو گارڈین کی جو سٹوری ہے یا جو ان کی خبر ہے ان کو ہم میڈیا کی ایک رپورٹ تصور کرتے ہیں، لیکن اب راج ناتھ سنگھ جو ہے وہ بھارت کے ایک ذمہ دار عہدیدار ہے، حکمران پارٹی کے اہم رہنما ہے، وزیر دفاع ہے، وہ خود تسلیم کر رہے ہیں یہ 20 شہری جو پاکستان کے وہ تاریک راہوں میں جو مارے گئے ہیں اس کا اعتراف وہ کر رہا ہے۔ تو دفتر خارجہ کے چند بیانات سے یا خواجہ آصف صاحب کی چند بڑکوں سے یہ معاملہ حل نہیں ہونا ہے۔ یہ راکا ایک منظم نیٹ ورک ہے، آپ کے یہ تو براہ راست انہوں نے پاکستان کے شہریوں کو مارنے کا اعتراف کیا ہے۔ جو انڈائریکٹ واقعات ہوتے ہیں آج بھی دیکھ کے خیبر پختونخوا میں ایک ڈی ایس پی اور ان کا محافظ جو ہے ان کو شہید کیا گیا ہے۔ ابھی چند دن پہلے جو ہے داسو میں جو حملہ چینیوں پہ ہوا اس پہ واضح شواہد مل رہے ہیں کہ فیسیلیٹیشن کہاں سے ہوئی ہے، افغانستان کی سرزمین استعمال ہوئی ہے، لیکن فنڈنگ اور باقی جو ان کی مدد کی جو ایک تھیوری ہے اس پہ بھارتی راہ ایجنسی کا ایک نمایاں کردار ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن پاکستان کر کیا رہا ہے، اس کا جواب کس طرح دیا جا رہا ہے، یہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ جب الیکشن ہوتے ہیں۔ سلمان غنی صاحب نے ٹھیک کہا کہ پلوامہ کا ڈرامہ 2019 میں اس وقت ہوا جب مودی سرکار منتخب ہونے جا رہی تھی، اور دفتر خارجہ نے بھی کہا ہے صافی صاحب کہ انتخابی فائدے کے لیے اس طرح کی گفتگو کا بے دریغ فائدہ اٹھایا جاتا ہے بھارتیوں کی جانب سے جو بھارتی سیاستدان ہیں، تو اس ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ وہاں پر انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے اور پھر پاکستان مخالف بیانات دیے جاتے ہیں، کیا بڑی پذیرائی ملتی ہے اس طرح سے انہیں وہاں؟ جی بہت ایک سینسٹیو یہ دورانیہ ہے، یہ مڈ اپریل سے لے کر جون تک جب یہ ایک طویل انتخابی پروسیس ہے، کوئی 44-45 دن کا پروسیس ہندوستان میں عام انتخابات کا ہوتا ہے، لوک سبھا کا، یہ دن جو ہے پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے انتہائی حساس ہے۔ آج بھی سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اور اس میں کئی لوگوں کو جو چینی باشندوں کی حفاظت کرنے میں ناکام رہے ان کو متنبہ بھی کیا گیا ہے، ان کے خلاف کارروائی کا بھی حکم دیا گیا ہے، لیکن ہمیں یہ جو آپ دورانیہ کی بات کر رہی ہے اس حوالے سے بہت چکنا ہونا پڑے گا۔ بھارت جو ہے اس وقت عالمی بدماش کا رخ اختیار کر چکا ہے، وہ اسرائیل کی طرح ہٹ درمی پہ اتر آیا ہے، کینیڈا ہو، امریکہ ہو، قطر ہو۔ دیکھیں قطر میں نیوی کے سرونگ انڈین آفیسرز کو سزائے موت تک سزائے سنائی گئی، لیکن پھر وہی بات ہوئی کہ ایک بڑی معاشی قوت اور بڑے قوم کی وجہ سے بھارت اپنے لوگوں کو چھڑوانے میں کامیاب رہا ہے، لیکن پاکستان نے اس دفعہ اگر انتخابی مارکہ جو وہاں پہ اس وقت برپا ہونے جا رہا ہے اور انتخابی مہم زوروں پہ ہے، اس دوران اگر پاکستان ماضی کی طرح خاموش رہا اور صرف ڈوزیئرز اور صرف مذمتی بیانوں پہ اکتفا کیا تو خدا نہ خواستہ بی جے پی کی ہندوتوا کی جو ایک سوچ ہے اس کے تحت پاکستان میں مزید واقعات ہو سکتے ہیں۔ نہ صرف براہ راست وہ پاکستانی شہریوں کو بنانے کی منصوبہ بندی رکھتے ہیں، بلکہ جو دہشت گردی ہے جو بی ایل اے کی شکل میں ہے، جو بی ایل ایف کی شکل میں ہے، جو جیش العدل کی شکل میں ہے بلوچستان میں، سرحدی پٹی خیبر پختونخوا میں، اور خصوصاً افغانستان کی سرزمین کو وہ پراکسی کے لیے بری طرح استعمال کر سکتے ہیں۔
پاکستان کی سیکیورٹی اداروں کو اس حوالے سے جنگی بنیادوں پہ رد عمل کا اظہار کرنا ہوگا. ہم خدا نخواستہ یہ ہرگز نہیں چاہتے کہ جنگ ہو, لیکن اس پروکسی کا اور اس دیدہ دلیری کا اور ان اعترافات کا ایک ضرور ہمیں ایک سیکیورٹی پالیسی ایسی اختیار کرنی چاہیے کہ ہم امن کے خواہاں ہیں لیکن ہماری امن کی خواہش کو سمجھوتا نہ سمجھا جائے. یہ بارہا کہا گیا ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے بھی.